Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature. Please like, subscribe and share this video और please वीडियो एंड तक देखिएगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट जवाद रज़ा आज फिर से हाज़िर हुआ आपके पास एक नई बिज़नेस आइडिया के साथ। और आज हम आए हैं जो बिज़नेस आइडिया कवर करने हुआ है लंडा बाज़ार की जो मार्केट है उनसे। और ये हमारे लिए बहुत बड़ी शर्फ की बात है कि हमें सदर साहब का वक्त मिला और उनसे हम जाके बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सबसे पहले आप नाम बताइएगा अपना। मेरा नाम शेख मोहम्मद नईम बादशाह है और मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ अंजुमन ताजरान लंडा बाज़ार का, फ़िनांस सेक्रेटरी हूँ अंजुमन ताजरान लाहौर का और जनरल सेक्रेटरी हूँ ऑल पाकिस्तान सेकेंड हैंड क्लोथिंग एसोसिएशन का। अच्छा, तो सर मुझे आप ये बताइएगा कि आपने कहाँ से अपना ये सफ़र शुरू किया और कैसे आज इस मुकाम तक पहुँचे? अल्लाह के फजल व करम से मुझे तकरीबन 45 साल हो गए हैं ये बिज़नेस करते हुए और सारी ज़िंदगी मेरी इसी बिज़नेस में गुज़री है। और मैंने जो बिज़नेस के असूल हैं वो अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिए है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ताजर सच्चा ताजर हो और वो झूठ बोलकर सौदा ना बेचे तो कल क़यामत के दिन उसका इतना बड़ा मुकाम होगा कि वो मेरे साथ होगा, सदीक़ीन के साथ होगा, शुहदा के साथ होगा। तो मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस बात पे अमल करते हुए इस पर अमल करने की कोशिश की है। और आज अल्लाह का फजल व करम है मुझ पर कि मेरी इज़्ज़त भी है, वक़ार भी है, पैसे भी है और अल्लाह ने मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़रामीन पे अमल करने की वजह से बहुत इज़्ज़त दी है। माशाल्लाह। तो अच्छा सर, आप मुझे गाइड कीजिएगा, अगर कोई नौजवान ये सेकंड हैंड क्लोथिंग का काम शुरू करना चाहता है तो उसके लिए उसको क्या क्या चीज़ें दरकार हैं, कितना तजर्बा दरकार है, कितने पैसे होने चाहिए, कैसे कहाँ से काम सीखे, क्या करें? इसके लिए तजर्बा तो तब भी आता है जब आदमी काम करता है। कोई भी आदमी जिस दिन पहले दिन आता है वो माँ के पेट से सीख कर नहीं आता, उसको हालात सिखाते हैं। जहाँ तक बात है कितने पैसे की, तो ये होता है कि उस आदमी के पास कितने वसाइल हैं। अगर उसके पास 10,000 रुपया भी है तो वो छोटे पैमाने पर इस काम को शुरू कर सकता है। आगे तो इसकी कोई हद नहीं है, 20,000 हो, 50 हो, लाख हो, 10 लाख हो, 20 लाख हो, जैसे जैसे उसके ऊपर वसाइल बढ़ते जाते हैं, काम बढ़ता जाता है। ये बड़ी वसी लाइन है क्योंकि ये लोगों की मजबूरी है, लोगों की ज़रूरत है। तो अगर आप 10-20 हज़ार रुपये से कोई आदमी काम करना शुरू करे तो उसको वो अच्छे तरीके से शुरू कर लेता है। लेकिन महंगाई का दौर है, फिर जैसे जैसे अल्लाह उसको वसाइल देगा वो अपने वसाइल को बढ़ाता जाए, काम को बढ़ाता जाए। अच्छा, ये सारा अमल समझाइएगा कि ये कैसे वहाँ से लंडे ये कपड़ा आता है, कैसे होता है, ये सब कुछ सारा क्या प्रोसेस होता है? ये मेरे भाई तमाम मगरबी ममालिक से इंपोर्ट होकर पाकिस्तान में आता है। उसमें USA भी है, कनाडा भी है, बरतानिया भी है, पूरा यूरोप, फ्रांस, अब चाइना इस वक्त मार्केट में छाया हुआ है। सबसे ज़्यादा माल चाइना से आ रहा है। तो ये वहाँ पर जो लोग होते हैं वो डोनेट देते हैं अपनी अपनी जमातों को, अपने अपने मज़ाहब को। तो वो वहाँ पे ऐसी जमात तंजीमें हैं जो अपने अपने मसाजिद से, गिरजाघरों से, मदारस से वो सारा सामान कलेक्ट करके आगे कंपनियां हैं उनके पास बेच देती हैं, फ़रोख्त कर देती हैं। फिर वहाँ पे उन्होंने अपने वेयर हाउस बनाए हुए हैं, 200 उन्होंने वहाँ पर अपने मुलाजिम रखे हुए हैं, वर्कर रखे हुए हैं। वो हर चीज़ को अलहदा पैक करके फिर उसको पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश में भेज देते हैं। ये वहाँ पर मगरबी ममालिक में मैंने देखा है बहुत दफ़ा। अल्लाह के फजल करम से मैं बरतानिया गया हूँ, कनाडा गया हूँ, पूरा यूरोप फिरा है। वहाँ पर जो हमारी मसाजिद हैं मुसलमान उनको अपने कपड़े देते हैं और जो ईसाई हैं वो अपने गिरजाघरों को देते हैं। फिर वहाँ पर ऐसी कंपनियां हैं, लिमिटेड कंपनियां हैं जो उनसे माल ख़रीद कर मजहबी अदारों से फिर उसको हर आइटम को अलग-अलग पैक करते हैं। फिर वो जो अच्छा माल होता है उसको अफ्रीका के ममालिक में भेज देते हैं। जो कमज़ोर माल होता है वो पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया में आ जाता है और वहाँ से बिल्कुल ये मिनिमम चार्जेस पे माल मिलता है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि वो जो अफ्रीकी ममालिक को माल बेच देते हैं अच्छा, उसमें उनके पैसे पूरे हो जाते हैं, उनके जो
ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، اور یہ مال چونکہ بالکل سی گریڈ کا ہوتا ہے بعض دفعہ وہ ہمیں بالکل فری بھی دے دیتے ہیں، لیکن اس کے اوپر کرایہ لگتا ہے بہت زیادہ، جو جہاز کا کرایہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد حکومت نے اس کے اوپر تقریباً 10 قسم کے ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں، جن کئی ایسی چیزیں ہیں، انکم ٹیکس ہے، سیل ٹیکس ہے۔ اگر حکومت اس کے اوپر یہ درآمدی محصولات نہ لگائے تو میں یہ ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ جو جس دام میں ابھی لنڈے کے کپڑے بک رہے ہیں یا سامان بک رہا ہے، یہ 75% یہ سستا ہو سکتا ہے۔ سارے پیسے جو ہیں، ساری رقم جو ہے یا جو بھی مہنگائی ہوتی ہے وہ ٹیکس کی مد میں جاتی ہے۔ تو میں آپ کے چینل کی وساطت سے جناب وزیر اعظم صاحب سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح جان بچانے کے لیے ادویات ضروری ہیں، اور بعض ادویات جو ہیں خالص جان بچانے والی ہوتی ہیں، اس کے اوپر حکومت نے خصوصی رعایت دی ہوئی ہے۔ تو جس طرح جان بچانے کے لیے ادویات کی ضرورت ہے، اسی طرح غریب آدمی کے لیے جان بچانے کے لیے، سردی سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس کو لنڈے کے پرانے کپڑوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو میں حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ غریبوں کو مکان یا نوکریاں دیں، اچھی بات ہے، لیکن فی الفور جو ہماری یہ آئٹم ہے پرانے کپڑے، ان کے اوپر درآمدی محصولات کو ختم کیا جائے تاکہ اس کو غریب آسانی سے خرید سکے۔ پھر یہ جو ہمارے شمالی علاقہ جات ہیں، یہاں پر سال کے 12 مہینے سردی ہوتی ہے، اور سال کے 12 مہینے وہاں پہ برف ہوتی ہے، بارش ہوتی ہے، تو وہ لوگ سال کے 12 مہینے اس کو پہنتے ہیں۔ جس طرح یہ مال کراچی سے امپورٹ ہو کر باہر سے امپورٹ ہو کر کراچی پہنچتا ہے، اور کراچی سے جب یہ سوات تک جاتا ہے تو اس کے اوپر گاڑی کا کرایہ، ٹرک کا کرایہ، کنٹینر کا کرایہ جیسے جیسے یہ آگے جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے۔ جیسے جیسے یہ غریب علاقوں میں جاتا ہے یہ مہنگا ہوتا جاتا ہے۔ تو اس لیے حکومت سے درخواست ہے کہ وہ اپنے اس پروگرام پہ نظر ثانی کرے اور ہماری اس عام آئٹم کو تمام قسم کے درآمدی محصولات سے مستثنیٰ قرار دیں۔ بہت بہترین رات۔ بس آخر میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نوجوان نسل کو جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کو نصیحت کرتے ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اسلام ایک مکمل دین ہے، اور اللہ کا پسند کیا ہوا دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ اسلام۔ پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک اسلام نے ہماری رہنمائی کی ہے۔ ایک اچھا تاجر بننے کے لیے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک، محترم، پاک زندگی کو فالو کرنا چاہیے۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑی تاجر عورت تھی، اور مکے میں ان کا ایک بڑا مقام تھا۔ بڑے بڑے سرمایہ داروں نے، جگیرداروں نے ان کو اپنی شادی کا پیغام بھیجا، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے تجارت کے لیے اپنا مال دیا۔ راستے میں بارش ہو گئی، کھجوریں تھیں بھیگ گئیں، گندم تھی بھیگ گئی، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے منڈی میں جا کر جو بھیگی ہوئی کھجوریں تھیں، بھیگی ہوئی گندم تھی، اس کو علیحدہ کیا اور سوکھی کو علیحدہ کیا، اور لوگوں کو یہ بتلایا کہ اس میں یہ نقص ہے اور یہ مال صحیح ہے، اس کا یہ دام ہے، اس کا یہ دام ہے۔ تو ان کا مال سب سے پہلے بک گیا اور اللہ نے اس میں بڑی برکت ڈالی۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے واپس، تو ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کے چچا حضرت عباس کو یہ پیغام بھیجا کہ میں نے اس شخص کو صادق اور امین پایا ہے، بہترین انسان پایا ہے، دنیا کا سب سے بہترین انسان، تو میں ان سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں اپنے بیٹوں کو، اپنے بچوں کو، نوجوانوں کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ بزنس کریں۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے کہ زیادہ رزق بزنس میں ہے، کاروبار میں ہے۔ جو ملازم ہوتا ہے اس کو جتنی بھی تنخواہ اس کی فکس ہوتی ہے، اس کو اتنی ہی ملنی ہوتی ہے، لیکن جو بزنس مین ہے وہ ایک دن میں اس کے سارے مہینے سے زیادہ کمائی سے زیادہ کما سکتا ہے، کھا سکتا ہے۔ تو میرا ایک ہی پیغام ہے کہ آپ دیانتداری، امانت داری کے اصولوں کو مد نظر رکھیں، پورا تولیں، سود سے پرہیز کریں، حرام سے پرہیز کریں، اللہ پر توکل کریں، اللہ پاک بہت زیادہ رزق دے گا۔ جب تک ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کریں گے، انشاءاللہ اس وقت تک ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، برکتیں ہی برکتیں اور رحمتیں ہی رحمتیں نازل ہوں گی۔ بہت شکریہ جناب آپ کا۔